नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन व हज़रात, न्यूज़ राइडर से गौहर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। गुज़श्ता 3 रोज़ पहले मैनचेस्टर एयरपोर्ट पे एक बड़ा दिलसोज वाक़या हुआ जिसमें पाकिस्तानी इन्वॉल्व थे, और इस पे मैंने काफ़ी तहकीक की और तहकीक करने के बाद आज वीडियो बना रहा हूँ। ये जो है ये तकरीबन फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होगी, इसमें कुछ इंकशाफ आते हैं जो अभी तक मीडिया की ज़रूरत नहीं बने। सूरत हाल ये है कि ये एक अमार और ताहिर 2 भाई हैं, ब्रिटिश बॉर्न ये है। तो इन्होंने अपनी वालदा जो कि कोडली आज़ाद कश्मीर की रहने वाली थी उसको बुलाया विजिट के लिए मैनचेस्टर, और वो कतर एयरलाइन की फ़्लाइट से आई। जब फ्लाइट लैंड की तो वहाँ अराइवल में उनकी ट्राली किसी के साथ टकरा गई, किसी अरबी के साथ बताया जा रहा है। तो वहाँ उसने बड़ा जो बताया जा रहा है कि उसको बुरा भला कहा उनकी वालदा को तो इंग्लिश वगैरह भी नहीं आती थी। यानी वो जब बाहर आई तो उसके बेटे जो अमार और ताहिर हैं जो उनको रिसीव करने आए, उसने इंसिडेंट बताया कि मेरे साथ ये वाक़या हुआ है अराइवल लॉन्च में। तो ताहिर और अमार ने उन बंदे को पूछा भाई कि तुमने क्यों किया, तो वहाँ से ये स्टोरी स्टार्ट हुई है। रिपोर्टेडली उनके दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ और नौबत थी कि हाथापाई तक पहुंच जाती, लेकिन बीच बचाव कर लिया। लेकिन इस इंसिडेंट के दौरान वो जो पैसेंजर दूसरा था उसने कंप्लेंट कर दी पुलिस को, और पुलिस जो है वो बाकायदा आर्म्स के साथ विद वेपन्स पुलिस के साथ आई, और आते ही उन्होंने अमार को गिरफ्तार करने की कोशिश की, और अमार ने उस पर रजिस्ट किया। जब रजिस्ट किया तो वहां एक क्रैश की सूरत हाल बन गई। उस मौके पर जब रजिस्ट किया गिरफ्तारी से, तो पुलिस वालों ने फिर और बंदे बुलाए, और वहां पर 5 पुलिस अफसर थे, साथ 2 लेडीज थी, और उन्होंने फिर उनको पकड़ के खूब दोनों भाइयों को मारा। इस दौरान जो वीडियो बना रहा था उस बंदे को भी पुलिस ने मारना शुरू कर दिया। मेरा जो ख्याल है, मैं तो समझता हूँ ये जो यूके पुलिस है, उन्होंने पंजाब पुलिस वालों से ट्रेनिंग ली होगी, क्योंकि जो काम उन्होंने किया ये पंजाब पुलिस ही कर सकती है और कोई नहीं कर सकती। वहां यूके का कानून है कि एक दफा आप सरेंडर कर जाएं, जो कि दोनों भाइयों ने सरेंडर कर दिया था, बाद उन्होंने पीछे कर दिया, नीचे उन्होंने लटाया हुआ था। जब आदमी सरेंडर कर देता है तो उसके बाद आप नहीं मार सकते उसके साथ फिर आप मजीद तशद्दुद नहीं कर सकते। लेकिन जहां तशद्दुद किया गया और बुरी तरह उसके मुंह पे अपना जो बूट्स होते हैं पुलिस वालों के बड़े हार्ड होते हैं, बूटों से उसके मुंह पे मारा गया, उसके खोपड़ी पे मारा गया, खोपड़ी पे बड़ा नाजुक जो सूरत हाल होती है। और मजे की बात यह है कि इनके दोनों भाइयों का एक भाई पुलिस में भी है, वहां ब्रिटिश पुलिस में भी है। तो वो जो बिगड़ गई सूरत हाल, और जब ये वीडियो वायरल हो गई उसके बाद ये मिलियंस पीपल देख चुके हैं इसको थ्रू वर्ल्ड, और वहाँ पाकिस्तान कम्युनिटी सरापा एहतजाज हो गई। जब ये फिर पुलिस स्टेशन पे इन्होंने दावा बोला जाके, यहाँ जैसे दावा बोलते हैं वैसे नहीं बोला, पुलिस के सामने वहाँ स्टेशन पे खड़े होकर लोगों ने कहा शेम फॉर यू, शेम फॉर यू। तो पहले तो उन पुलिस वालों को पहले इन्होंने सिर्फ सस्पेंड ही किया था या कुछ ड्यूटी से बताया था, हटा दिया गया था। लेकिन जब वीडियो वायरल हुई और ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस जो बढ़ गया, तब उन्होंने सुना कि इनको बतल कर दिया गया। लेकिन अब ये मामला पूरी इंटरनेशनल मीडिया की ज़ीनत बना हुआ है, और जिन्होंने अब मार खाई है वो मुतालबा कर रहे हैं कि जो बंदे हैं जिन्होंने हमारे साथ तशद्दुद किया उनके खिलाफ क्रिमिनल एक्शन होना चाहिए, उनकी नौकरियों को डिसमिस किया जाए, वो पूरी पुलिस हमारे पूरी फैमिली से माफ़ी मांगे, और हमें थ्रू आउट लाइफ जो है वो हमें कंपनसेशन दी जाए। और ये कंपनसेशन मिल भी जानी है, वहाँ पंजाब जैसे सूरत हाल थोड़ी है।
وہاں تو ایک چیز سامنے آ گئی ہے تو پتہ چل گیا تو وہ ساری زندگی کے وہ لاکھوں پاؤنڈز میں کمپنسیشن ہوگی. ساری زندگی بیٹھ کے کھائیں، عیش کریں، جو مرضی کریں. لیکن اس میں ایک بھائی کا بتایا گیا کہ سٹی اسکین ہوا ہے، غالباً طاہر کا ہوا ہے، تو اس سٹی اسکین میں ان کے برین میں سسٹ بن گئی ہے. جو ٹھڈے مارے ہیں نا انہوں نے پولیس والوں نے، اس سے ایک سسٹ بن گئی ہے، وہ لائف ڈینجرس بھی ہو سکتی ہے. تو یہ جو پولیس والوں نے کیا ہے، جتنی اس کی مذمت کی جائے، جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے. انسیڈنٹ کی پہلے کی ویڈیو ابھی تک منظر عام پہ نہیں آئی کہ اسالٹ کس نے شروع کیا پہلے. لیکن اگر انہوں نے کیا بھی ہے، گرفتاری کو ریزسٹ کیا ہے، لیکن جب آپ نے ان کو کیپچر کر دیا، جب وہ سرنڈر کر گئے، تو اس کے بعد مارنے کا تو وہاں قانون تھا ہی نہیں. دس از ٹوٹلی انلیگل ان لافل ایکشن بائی یو کے پولیس. اب وہاں روزانہ کبھی میئر کے دفتر میں کے سامنے، آج میئر کے دفتر کے سامنے احتجاج ہو رہا ہے. کل وہ جو ایم پی تھا، ممبر پارلیمنٹ تھا جو لوکل، وہاں اس کے گھر کے سامنے احتجاج کیا گیا. تو یہ احتجاج کا سلسلہ پورے مینچسٹر میں جگہ جگہ ہو رہا ہے، کیونکہ مینچسٹر وہ علاقہ ہے جہاں زیادہ تر تعداد پاکستانیوں اور ہندوستانیوں کی ہے. مینچسٹر کو اسی لیے وہ لائل پور بھی کہتے ہیں، جو سابقہ جو لائل پور ہے اس کو فیصلہ آباد کہتے ہیں. لیکن یہ جو بروٹل ایکشن ہے پولیس کا، یہ تو یہ ناقابل قبول ہے، ناقابل معافی ہے، اور نہ اس کی تلافی ہے. تو اس سیکشن کے بعد پنجاب پاکستان حکومت نے تو انہوں نے تو ویسے ہی دھنیا پیا ہوا ہے، انہوں نے بات ہی نہیں کی اس کے متعلق کہ ہمارے آخر پاکستانی ہے، وہ بیسیکلی تو پاکستانی اوریجن ہے نا، پیدا ہونے سے برٹش یو کے بن گئے بندے، لیکن بائی برتھ کی بات نہیں، ان کے آباؤ اجداد تو پاکستانی تھے. تو نہ کسی فارن افیئر نے انٹروین کی، نہ کسی نے کی. وہ لوکل کمیونٹی جو پاکستان کی ہے اسی نے وہاں اکٹھے ہو کے، اور یہ ویڈیو اتنی وائرل ہو چکی ہے کہ دنیا بھر میں یو کے پولیس کو ردامت کرنے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ صورتحال دن بہ دن گمگیر ہوتی جا رہی ہے، اور خاص طور پہ اب اس کی جو سٹی اسکین ہوا ہے اس میں سسٹ آ گئی ہے. دیٹس آلسو ٹو مچ الارمنگ. اس کا انہوں نے کہا کہ جی دعا کریں اس کو اللہ تعالیٰ صحت دے. اور انہوں نے اب وکیل احمد ایوب وکیل ہے جو اس نے ہائر کیا ہوا ہے، یہ عماد اور طاہر نے احمد ایوب وکیل کو وہاں جو برسٹر ہوگا اس کو ہائر کیا کیس کرنے کے لیے. اور اس نے کہا جی کہ میں ان کو انصاف لے کے دوں گا، ان کی جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کا بداوا ہوگا، یہ بندے ڈسمس ہو گئے، ان کے خلاف کرمنل ایکشن ہوگا، اور اسی کے بعد یہ اس خاندان کی تسلی و تشفی ہو سکتی ہے جو ظلم اور بربریت اور وحشت گردی ان بچوں کے ساتھ کی گئی ہے. تو اس سے فیڈ بیک ہم انشاءاللہ یہ اگر فردر کی ڈیولپمنٹ ہوئی تو اس پہ بھی بات کریں گے. فی الحال خواتین حضرات اپنے ہوسٹ کو سرفراز قریشی کو اجازت دیں. جلد و نواح کا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.